अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, आसमा जहांगीर साहिबा मुंतखब हो चुकी हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की सदर, और वो पहली खातून सदर हैं जो कि मुंतखब हुई हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की। इनके खिलाफ काफ़ी कैंपेनिंग भी की गई, नेगेटिव कैंपेनिंग की गई, और आज भी अगर देखा जाए तो बड़ा ही टफ कॉन्टेस्ट था। और मैं समझता हूं कि एक बड़ा, जिसे कहते हैं, बोथ द कंटेस्टेंट्स हैड पुट अप अ गुड फाइट। और लेकिन देखा जाए तो एक स्प्लिट नज़र आ रहा था शुरू से वकला के बीच में। अब तकरीबन 834 के करीब वोट लिए हैं आसमा जहांगीर साहिबा ने, और 796 के करीब लिए हैं अहमद अवैस साहब ने। अब इस इलेक्शन के हवाले से भी आज हम डिस्कशन करेंगे, क्योंकि अब इलेक्शन तो हो गया, आसमा जहांगीर साहबा यकीनी तौर पर जीत चुकी हैं और वो सदर भी मुंतखब हो चुकी हैं। आने वाले वक्त में प्रेशर्स क्या होंगे, क्योंकि उनके खिलाफ अपोजिशन भी बड़ी स्ट्रॉन्ग है और डेफिनेटली वो उनको टाइम एंड अगेन क्रिटिसाइज भी करती रहेगी। आसमा जहांगीर साहबा के इलेक्शन के बारे में मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। पिछले हमारे जो 2 प्रोग्राम्स हैं, कल का और परसों का, उसमें सेठी साहब ने क्या कहा था वो देखते हैं। आसमा जहांगीर साहिबा जो कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की इलेक्शन लड़ रही हैं, उनके लिए एक वेलकम किस्म का एड्रेस था। मैं समझता हूँ लाहौर शहर का या पंजाब से कोई ऐसा अहम वकील नहीं था जो उस स्टेज पे नहीं बैठा हुआ था। ऐसे लगता था कि वो मोहतरमा जो है वो इलेक्शन ऑलरेडी जीत चुकी हैं। लाहौर शहर के तो एटलीस्ट जो वकला बरादरी है वो तो इनके साथ है। और मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो वोटर हैं वो भी पंजाब से ही हैं। तो पंजाब का रोल बहुत अहम होगा। मैं समझता हूँ इन्हें माइनॉरिटी प्रोविंसेस से भी वोट मिलेगा, मगर पंजाब विल बी द डिसाइडिंग फैक्टर। और मैं उम्मीद करता हूँ कि लोग यहाँ कॉन्शियंस के बेसिस के ऊपर वोट करेंगे और मे द बेटर कैंडिडेट विन। नाज़रीन, पंजाब डिसाइडिंग फैक्टर था, लाहौर डिसाइडिंग फैक्टर था, और ये जो माइनॉरिटी प्रोविंसेस की बात की वो भी एक डिसाइडिंग फैक्टर था। तो शेरी साहब, आई मस्ट कंग्रेचुलेट यू। आपकी, आई हेट टू एडमिट, लेकिन आपकी प्रेडिक्शंस ठीक साबित हुई। हाँ, इट वाज अ वेरी टफ बैटल। मेरा ख्याल है 40 या 38 वोट के साथ मोहतरमा जीती हैं, और इसमें कोई शक नहीं है पंजाब वाज द डिसाइडिंग फैक्टर। गालबन 419 वोट उन्हें मिले हैं लाहौर से, और 409 मिले हैं अहमद अवैस साहब, 10 वोट्स के। कराची में भी जीती हैं, एबटाबाद में जीती हैं, पेशावर में जीती हैं, क्वेटा में भी जीती हैं। तो माइनॉरिटी एरियाज में से कवर हो गया। और बाकी जगह पे बड़ी क्लोज कॉन्टेस्ट है, मगर बहुत नैरो विक्ट्रीज हैं, बहुत नैरो विक्ट्रीज। और यही तवक्को थी हमारी, क्योंकि ये पहली दफ़ा है कि ये जिसे ये कहते हैं हामिद खान ग्रुप, उनकी शिकस्त हुई है। किंग मेकर्स ये छाए हुए थे पिछले 4-5 जो इलेक्शंस रहे हैं, इन्हीं के प्लेटफॉर्म से हुए हैं, और ये इनका ग्रुप ही जीतता रहा। और दिलचस्प बात यह है कि आसमा जहांगीर की सारी पैनल जीत गई। ये नहीं कि सिर्फ वो जीती है, उनकी जो सारी पैनल बनाई थी, 90% ऑफ दैट पैनल है, सारी कैबिनेट ऑलमोस्ट उनकी आ गई है। तो दिस इज अ ग्रेट डे फॉर डेमोक्रेसी। और मैं समझता हूँ कि मैंने यही कहा था, मे द बेटर पर्सन विन। तो ये वकीलों ने सिलेक्ट किया, और वकीलों ने ये किया, और ज़मीर का इसमें नज़र आता है कि उन्होंने सोचा ये कि अब somehow it reflects। अच्छा सिर्फ साहब, यहाँ पर एक बात बड़ी अहम है जो कि मैंने इंट्रो में भी कही, कि डिवाइड नज़र आ रहा था शुरू से। एक तो ये कि जो जिन वकला रहनुमाओं की हिमायत हासिल थी आसमा जहांगीर साहिबा को, कुर्द साहब थे, जस्टिस तारिक महमूद थे, मुनीर मलिक साहब थे, ये लोग तहरीक में भी बड़े आगे थे। अब एक पॉइंट तो ये है कि इसमें एक नाम मिसिंग था, एतजाज़ अहसन साहब का। और बहुत से लोगों ने आज भी ये सवाल उठाया कि जी एतजाज़ अहसन साहब कहाँ हैं। पहले होता है ना, बंदा ओवरशैडो हो जाता है किसी वजह से, लेकिन आज लोगों ने कहा कि वो कहाँ हैं या उन्होंने किसको सपोर्ट किया। और दूसरी बात ये कि आसमा जहांगीर साहिबा को जो अपोजिशन मिली है, जितना उन पर क्रिटिसिज्म हुआ, आज भी मैं अखबारात में पढ़ रहा था, आने वाले वक्त के अंदर उनको बार बार ये क्रिटिसाइज भी किया जाएगा। और जो उनका क्रिटिसिज्म था वो मेजर ये रहा है कि ये तो जी गवर्नमेंट की कैंडिडेट हैं और उनको पीपल्स पार्टी सपोर्ट कर रही है, और लतीफ खोसा साहब सपोर्ट कर रहे हैं। आपने को 3-4 बातें इकट्ठी कर, मैंने 3-4 बातें इकट्ठी कर दी। सबसे कहाँ से शुरू करूं? नहीं, सबसे पहले एतजाज़ अहसन साहब से शुरू करते हैं। हाँ, एतजाज़ का रोल जो है वो, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, बड़ा ड्यूबियस रहा है। ड्यूबियस से मुराद ये कि उन्होंने अपनी खुले तरीके के साथ उन्होंने अपना जो सपोर्ट था वो बताया नहीं कि किसके लिए है, मगर किसी को एक्सटेंड नहीं किया उन्होंने। और मुझे अफसोस है इस बात का, क्योंकि आसमा ने उनकी अपनी इलेक्शन जब थी उसमें बहुत अहम रोल अदा किया था, जब वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट बने थे। दूसरी बात ये कि अगर एतजाज़ अहसन साहब का रोल था जजेस मूवमेंट में, तो आसमा जहांगीर का भी बहुत अहम रोल रहा, जैसे और लोगों का रहा। और तीसरी चीज़ बात यह है कि अगर मुनीर मलिक जैसे लोग, अली अहमद कुर्द जैसे लोग, तारिक महमूद जैसे लोग, जो कि उस मूवमेंट के कोर थे,
اعتزاز کی تصویر زیادہ آتی تھی، مگر جن لوگوں نے وکلا کو باہر نکالا کراچی میں، بلوچستان میں، پنجاب میں، وہ یہ لوگ تھے اور ان کی لوگ عزت کرتے تھے. اور وہ آج آپ نے دیکھا اس الیکشن کے اوپر وہ آسما کے پلیٹ فارم کے اوپر کھڑے تھے اور وہ نہ اعتزاز کے ساتھ تھے نہ دوسرے گروپ کے ساتھ تھے. تو اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ نہیں تھا کہ پرو ججز یا اینٹی ججز کی کوئی بات تھی، یہ سارے وہی لوگ تھے ادھر بھی اور ادھر بھی جنہوں نے وکلا موومنٹ میں حصہ لیا تھا. مگر یہ نظر آ رہا ہے اب کہ ایک سبسٹینشیل ایلیمنٹ جس نے اس الیکشن کے اندر ووٹ ڈالا ہے وہ مایوس ہو چکے ہیں جوڈیشری کے رول سے، جو آج انڈیپینڈنٹ جوڈیشری رول ادا کر رہی ہے، اور ان کا اور اپنے کچھ ساتھیوں سے جو کہ ابھی بھی ملے ہوئے ہیں اسلام آباد میں اور فائدہ اٹھا رہے ہیں اپنے تعلقات کا سینئر ججز کے ساتھ اپنی ذات کے لیے یا اپنے کاموں کے لیے. اور اس لیے میرا خیال ہے یہ ایک کانشنس کی بات بن چکی تھی کہ اب اگر ہم نے ایک آزاد عدلیہ کھڑی کی ہے تو اب یہ وہ وقت نہیں ہے کہ ہم اپنی ذات کے لیے موقع اس سے اٹھائیں اور بڑی بڑی فیس لے کے اور ہم اس عدالت کے سامنے کھڑے ہوں یا اپنے دوستوں کو ان عدالتوں میں ہم اپوائنٹ کروائیں. تو یہ کانشنس والی بات تھی. اور انہوں نے جو یہ اظہار کیا ہے، یہ جو ینگ لائرز اور یہ جو لیڈرز ہیں who are the original leaders of the lawyers movement، انہوں نے یہ کہا ہے کہ آزاد عدلیہ تو ہم نے ریسٹور کروا دی، اب وقت آ گیا ہے کہ آزاد وکلا اور آزاد بار اس کو بھی ہم نے کھڑا کرنا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ یہ جنگ جو تھی آزاد عدلیہ کے لیے نہیں تھی، وہ تو ہو چکی. یہ جنگ تھی کہ اب آزاد بار کی ضرورت. آزاد بار. اچھا سیٹھی صاحب، اور میں صرف اس میں یہ ایڈ کر دوں کیونکہ ڈونٹ فرگیٹ کہ یہ جو عدلیہ میں جو لوگ ہیں یہ باہر سے ہی جاتے ہیں، نیچرلی یہاں سے ایلیویٹ ہوتے ہیں، یہیں سے ایلیویٹ ہوتے ہیں. تو مگر یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ یہ جو ایلیویشن ہے بار اور سے بینچ میں جانا، پھر یہ ایک رشتہ فرق ہونا چاہیے نا اس کے بعد. وہ رشتہ اگر فرق نہیں ہوتا تو بار اور بینچ ایک بن جاتے ہیں تو پھر تو جسٹس مل ہی نہیں سکتی. یعنی کہ یہ کہنا ٹھیک ہوگا کہ اب شاید آسما جہانگیر صاحبہ یہ چاہیں گی کہ یہ بار کے اندر بار کو ڈی پولیٹیسائز کیا جائے. نہیں، ڈی پولیٹیسائز نہیں کیا جائے. وہ جو پہلے پولیٹیسائزیشن ہوئی ہے، دیکھیے پالیٹکس تو ہر چیز میں ہوتی ہے، یہ نہ آپ کہیں کہ پالیٹکس نہیں ہوتی، پالیٹکس ہوتی ہے، مگر کس قسم کی پالیٹکس؟ مفاد کی پالیٹکس، موقع پرستی کی پالیٹکس، یا انسٹیٹیوشن کی پالیٹکس؟ تو دیکھیے جوڈیشری کو ریسٹور کرنا انسٹیٹیوشن کی پالیٹکس تھی، مگر جوڈیشری کے ساتھ مل جانا اپنے مفاد کے لیے انسٹیٹیوشن کی پالیٹکس نہیں ہے. اب جو آسما جہانگیر جب بنی ہے، آپ نے دیکھا کچھ لوگ، اور وہ اب یہ ہے کہ وہ جو وہاں جو بھی سیاست ہوگی وہ بار کی سیاست ہوگی، ایک انڈیپینڈنٹ بار کی سیاست ہوگی، آئین کی سیاست نہیں ہوگی، آئین کی بالادستی ہوگی. اور جو فیئر بات ہے وہاں اب یہ ہوگی، یہ نہیں ہوگا کہ ہمیں کیا ملے گا یا ہمیں کیا نہیں ملے گا، اصولوں کی بات ہوگی. اور دوسری بات میں آپ سے یہ کہہ دوں کہ اگر یہ جو لوگ، جن لوگوں نے یہ تہمتیں لگائیں اور اس کے بعد غلیظ قسم کے الزام بھی لگائے، ان میں سے یہ بھی الزام تھا کہ یہ تو پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ. اب آپ دیکھیے گا، میں آج ایک اور پریڈکشن کر دیتا ہوں کہ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے پیپلز پارٹی کی کہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں زرداری صاحب یا پرائم منسٹر صاحب یا بابر اعوان صاحب کہ آسما ان کی کینڈیڈیٹ وہاں کھڑی ہو کے ان کو سپورٹ کرے گی آنکھیں بند کر کے، تو ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے اور وہ بھول ہے. اور وہ ان کو بھی بہت جلدی پتہ چل جائے گا کہ یہ آسما جہانگیر اپنی کنسٹیٹیونسی کو اور اپنی انسٹیٹیوشن کو سپورٹ کرے گی، جمہوریت کو سپورٹ کرے گی، ہیومن رائٹس کو سپورٹ کرے گی، قانون اور اس کی بالادستی کو سپورٹ کرے گی، کبھی اپنے مفاد، ذاتی مفاد کی بات نہیں کرے گی. دوسری طرف وہ جن لوگوں نے ووٹ دیا ہے ان کے لیے نہیں، سب وکلا کے لیے، ان کی بہتری کے لیے، ان کے ویلفیئر کے لیے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ اپنی کنسٹیٹیونسی کے لیے کریں گے. یہ نہیں کہ اس نے میرے لیے ووٹ ڈالا یا نہیں ڈالا. تو میری بڑی توقع ہے کہ اب ہمیں ایک ایسا بار ملے گا جو کہ آزاد ہوگا اور نیشنل انٹرسٹ میں کام کرے گا، یہ نہیں کہ اپنے پرسنل انٹرسٹ میں یا کسی ایک ادارے کے انٹرسٹ میں. سیٹھی صاحب، اسی پوائنٹ سے ہم تھوڑی ڈسکشن مزید آگے بڑھائیں گے، کیونکہ ایک پوائنٹ ہے کہ آسما جہانگیر صاحبہ نے سون آفٹر ہر وکٹری انہوں نے کیا کہا، وہ بڑا اہم ہے ناظرین، وہ آپ کو ہم بریک کے بعد دکھائیں گے. اور کچھ اور سوال پیدا ہوتے ہیں اسی حوالے سے کہ آنے والے وقت میں آسما جہانگیر صاحبہ پہ کس طرح کے پریشرز ہوں گے ایز پریزیڈنٹ آف سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن. تو یہاں لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.